अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। अल्लाह तबारक व ताला अपने प्यारे महबूब प्यारे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए फ़रमाता है कि हमने आपको भेजा तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तमाम जहानों के लिए रहमत हैं। आप उनके लिए भी रहमत हैं जो आपको बुरा भला कहते हैं, हालांकि उन्हें इस बात का इल्म नहीं है। आइए मैं आपके सामने आज अपने प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के विलादत मुबारक आज मैं पेश करूँगा। इससे पहले मैंने पहले रमज़ान को आपके सामने अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन हज़रत आमिना और हज़रत अब्दुल्ला रदी अल्लाह ताला अन्हु का निकाह पेश किया और हज़रत अब्दुल्ला रदी अल्लाह ताला अन्हु की वफ़ात कैसे हुई मैंने वो भी पेश किया कि उनकी वफ़ात मदीने के करीब एक मकाम अबवा है, वहाँ पर उनकी कब्र मौजूद है और आपकी जो वफ़ात हुई थी वो मदीने में हुई थी अपने ननिहाल में। और आपको मैंने ये भी बताया था कि अबरहा का ख़ात्मा अल्लाह तबारक व ताला ने किस तरीके से किया और कुरान मुक़द्दस में सूरह फ़ील में इसका ज़िक्र मौजूद है, आप जाकर वहाँ पर पढ़ सकते हैं। आज मैं आपके सामने अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत आपके सामने पेश करूँगा। मैं अपने ख़िताब शुरू करने से पहले एक बात का ख़ुलासा करना चाहता हूँ कि मेरे एक दो भाई ने मुझे व्हाट्सएप के ज़रिए सवाल दिया कि क्या वालिदैन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमान थे, जो मैं बार बार रदी अल्लाह ताला अन्हु कह रहा हूँ। इसका जवाब मैं अपने अकाबरीन मुफ्तियान कराम के हवाले से मैं देना चाहता हूँ। एक अज़ीम अकाबिर हैं हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शरीफुल हक अमजदी अलैहि रहमा, अपनी किताब फतावा शार बुखारी में उनसे यही सवाल किया गया तो आपने जवाब दिया कि वालिदैन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मोमिन हैं, मुसलमान हैं, बल्कि वो दर्जे सहाबियत को पहुँचे हुए हैं, यानी सहाबियत के दर्जे पर फाइज़ हैं। अल्लामा शरीफुल हक अमजदी अलैहि रहमा का ये फतावा, ये उनका कौल हमने उनको दिखाया। अब आइए मैं अपना ख़िताब शुरू करता हूँ। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत मुबारक जो है, आपकी पैदाइश जो है, वो आमुल फ़ील यानी हाथी वाला जो वाक़या हुआ था उसके 40 दिन या 50 दिन के बाद बकौल शाह अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि किताब मदारिजुन नबुव्वा के और सीरत हलबिया में और भी तबकात इब्न साद में, सीरत हिशाम में, तारीख़ इब्न इसहाक़ में और भी जो दीगर तारीख़ की किताबें हैं उनके बकौल 3 यानी तारीख़ मौजूद है। अगर मैं तमाम सीरत की किताबें अगर आपको उठाकर बताऊं तो उसमें 3 तारीख़ें बताई गई हैं। आमुल फ़ील यानी हाथी वाले वाक़ये से 40 दिन बाद या 50 दिन बाद या 55 दिन के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत हुई। अभी हिजरी की कोई तारीख़ शुरू नहीं हुई थी। आपके इल्म के लिए मैं ये भी बताता चलूँ कि हिजरी की तारीख़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हिजरत मदीना किया, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत करके मदीना तशरीफ़ ले गए, हिजरी की तारीख़ तब से शुरू हुई है। यानी अभी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पैदा हो रहे हैं, ऐलान नबुव्वत से पहले और हिजरत से पहले कोई हिजरी तारीख़ नहीं है। इस वजह से मैं हिजरी तारीख़ आपको नहीं बता सकता। अलबत्ता सन चल रहा था, समझ रहे हैं, सन की तारीख़ चल रही थी, ईसवी जिसे कहते हैं। ईसवी जो है वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से शुरू हो गई थी। ईसवी तारीख़ के मुताबिक हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जो पैदाइश हुई है तारीख़ है 20 अप्रैल 571 ईसवी, दिन सोमवार यानी मंडे, जिसको दोसंबा भी कहते हैं, समझ रहे हैं, पीर का भी दिन कहते हैं, यानी पीर, दोसंबा और सोमवार या मंडे, कोई भी आप लफ्ज़ उठा लें एक ही है। तो कितना मैंने आपको बताया, आमुल फ़ील के 40 दिन या 50 दिन या 55 दिन के बाद, और तारीख़ 20 अप्रैल और जो सन चल रहा था 571 ईसवी और दिन जो है वो मंडे के दिन। और आपकी विलादत मुबारक जो हुई है वो सुबह सादिक के वक्त हुई है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत का वक्त ये था कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जब विलादत हुई तो सुबह सादिक के वक्त हुई, यानी दिन निकलने वाला था, रात जा रही थी, रात की स्याही यानी जो अंधेरी होती है, अंधेरापन, वो दूर हो रहा था, छट रहा था, और सुबह सादिक की जो नूर, जो उजाला है वो फूट रहा था। आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हज़रत आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा के घर
تشریف لاتے ہیں، پیدا ہوتے ہیں۔ اس وقت حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ حضرت شفا رضی اللہ تعالی عنہا دایا کی خدمت انجام دے رہی تھی۔ آپ فرماتی ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پیدا ہوئے تو میرے ہاتھوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے تو ہم نے دیکھا آپ سجدے کی حالت کی طرح تھے، جیسے لگتا تھا کہ آپ سجدے میں ہیں۔ میں نے دیکھا کہ آپ کا ناف جو ہے وہ ناف بریدہ ہے، یعنی ناف کٹی ہوئی ہے۔ عموماً آپ جانتے ہوں گے کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو ماں سے اس کی جو ناف ہوتی ہے وہ لگی ہوتی ہے، تو اس کو ڈاکٹر یا دایا اسے کاٹتی ہے، لیکن ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب پیدا ہوئے تو ان کی ناف بریدہ تھے، یعنی ان کی ناف پہلے سے کٹی ہوئی تھی، اور آپ ختنہ شدہ تھے، جسے ہم بچے کو اپنے ختنہ کرواتے ہیں نا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ختنہ شدہ تھے، آپ کا ختنہ ہوا تھا۔ حضرت شفا رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ ہم نے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ دیکھا تو اتنا روشن چہرہ، اتنا حسین و جمیل بچہ، اتنا خوبصورت بچہ یعنی میرے ہاتھوں میں تھا اور اس کے لب ہل رہے تھے۔ مجھے لگا کہ یہ بچہ کچھ پڑھ رہا ہے، میں نے کان لگا کر اس کے لبوں کی طرف کان لگایا تو میں نے سنا کہ جیسے وہ رب حبلی امتی جیسے لفظ پڑھ رہے تھے، اور بھی دیگر الفاظ کتب سیرت کتاب میں موجود ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ پڑھ رہے تھے۔ بہرحال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے لیے دعا فرما رہے تھے۔ حضرت شفا رضی اللہ تعالی عنہا فرماتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تو ایک نور سا پھیل گیا۔ نور کا معنی کیا ہوتا ہے؟ آپ نے بار بار نور نام سن رہے ہیں، نور سن رہے ہیں۔ نور کیا ہے آپ کو میں بتاتا چلوں۔ نور کا معنی ہوتا ہے اجالا، لائٹ، سمجھ رہے ہیں؟ لائٹ، نور، سمجھ رہے ہیں؟ اجالا، اس کو نور کہتے ہیں۔ یعنی فرماتی ہیں کہ ایک نور سا یعنی ماحول بن گیا، ایک اجالا ہو گیا جیسے حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حجرے میں۔ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، حاکم المستدرک میں یہ روایت موجود ہے کہ ایک نور سا یعنی اجالا سا پھیل گیا اور میں نے ملک شام کے محلات کو دیکھ لیا۔ یہ المستدرک میں روایت موجود ہے، امام حاکم رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اسے نقل کیا ہے۔ اور آپ کے علم کے لیے بتا دوں کہ جو پارسی ہوتے ہیں جو آگ کی پوجا کرتے ہیں، وہ لوگ اپنے گھروں میں آگ جلائے ہوئے ہوتے ہیں اور اسے بجھنے نہیں دیتے، یعنی اسے بجھنے سے پہلے اس میں تیل وغیرہ کا انتظامات کر دیتے ہیں۔ تو فارس کے جو بتکدہ تھا وہ 1000 سال سے وہ بجھا نہیں تھا، اس کو انہوں نے قائم کر رکھا تھا، کیونکہ وہ اس کی پوجا کرتے تھے، اس کی عبادت کرتے تھے۔ لیکن جس دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی، وہ آتش کدہ جو 1000 سال سے بجھا نہیں تھا وہ بجھ کر ٹھنڈا ہو گیا۔ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جس خاتون کا سب سے پہلے دودھ پیا وہ ابو لہب کی باندی یعنی اس کی غلام تھی، حضرت سویبہ رضی اللہ تعالی عنہا کا آپ نے دودھ پیا، اور رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کا دودھ 9 دن یا 13 دن آپ نے ان کے دودھ پیے۔ پھر یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ عرب میں یہ دستور ہوا کرتے تھے کہ وہ بچے جب پیدا ہوتے تھے وہ اپنے ماؤں کے دودھ نہیں پیتے، بلکہ جو دیہات تھا، دیہات سے عورتیں آتی تھیں اور بچوں کو لے جاتی تھیں۔ جو شہر والے تھے، عرب کے شہر والے تھے، وہ دیہات والی عورتوں کو اپنا بچہ دے دیتے تھے اور وہ لے جاتے تھے، ان بچوں کو پرورش کرتے تھے، ان کو دودھ پلاتے تھے۔ اور یہ اس لیے تھا کہ دیہات میں زیادہ سے زیادہ اچھی غذائیں کھا کر وہ ان کے جو جسم ہیں وہ اتنے اچھے مضبوط ہو جاتے تھے، اور ان کی زبانیں سیکھ کر، جو ان کی عربی جو فصاحت تھی، وہ جو بلاغت تھی، وہ سیکھ کر ان کی زبانیں زیادہ یعنی فصیح اور سیری زبان ہو جاتی تھی۔ اس لیے عرب کے لوگ اپنے بچوں کو ان کے حوالے کر دیتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا۔ جس سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی، اس سال بھی دیہاتوں سے بہت سی عورتیں بچے لینے کے لیے آئیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر موجود تھے۔ تمام عورتوں نے بڑے بڑے مالداروں کے گھر سے اپنے بچے اٹھائے، جن کو لے جانا تھا لے گئیں۔ حضرت دائی حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں پہنچی۔ حضرت عبدالمطلب سے کہا کہ کیا آپ اپنا بچہ ہمیں دیں گے؟ حضرت عبدالمطلب نے کہا جی ہم اپنا بچہ آپ کو دینا چاہتے ہیں۔ حضرت دائی حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ جب میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلی مرتبہ دیکھا تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سفید کپڑے میں لپٹے ہوئے تھے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سفید کپڑے میں یعنی لپیٹا گیا تھا، اور آپ کے نیچے یعنی ہرا کپڑا، جس کو ہم
सब्ज़ रंग कहते हैं। सब्ज़ रंग का एक रेशमी कपड़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर में बिछाया गया था। हज़रत दाई हलीमा फरमाती हैं कि मैं जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने हाथों में ली तो यूँ लगता था जैसे मैंने रूई अपने हाथों में ले ली है। और फरमाती हैं कि जब मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, पहली नज़र मैंने देखा, तो मेरा जो दिल था वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ खिंच गया, क्योंकि इतना खूबसूरत बच्चा मैंने अपनी ज़िंदगी में पहली बार देखा था। मैंने इतना खूबसूरत और हसीन बच्चा मैंने उससे पहले कभी नहीं देखा था। फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे से नूर ज़ाहिर हो रहे थे, उजाले, रोशनी ज़ाहिर हो रही थी। फरमाती हैं कि जब मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने पर अपना हाथ रखा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराने लगे और आंखें खोलकर टुकटुकी बांधकर मुझे देखने लगे। हज़रत दाई हलीमा फरमाती हैं कि मेरा दिल लरज़ गया और मेरा दिल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में खिंच गया। मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों आँखों के दरमियान बोसा दिया, यानी चूम लिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे देखते रहे मोहब्बत से और मुस्कुराते रहे। हज़रत दाई हलीमा फरमाती हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लिया और अपने सवारी की तरफ आई। फरमाती हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध पिलाने के लिए जब दूध पिलाना चाहा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाहिनी तरफ का दूध पीते, यानी पिस्तान के दाहिनी तरफ का दूध पीते, और जब मैं दूसरी तरफ का पिलाने की कोशिश करती तो वो दूसरी तरफ के दूध ना पीते। जो हज़रत दाई हलीमा थी उनका भी एक बेटा था जो दूध पीता था, उनका नाम था अब्दुल्ला बिन हारिस, वो भी दूध पीते थे। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऐलान था और ये इशारा था कि जो नबी होता है वो इंसाफ़ करता है। मैं इंसाफ़ करने के लिए आया हूँ, दुनिया में इंसाफ़ का बोलबाला करने आया हूँ। हज़रत दाई हलीमा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह ने कभी भी मुझे मेरे एक पिस्तान के अलावा दूसरे पिस्तान से दूध नहीं पीते, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ दाहिनी तरफ के पिस्तान का दूध पीते, बाईं तरफ का हज़रत दाई हलीमा का दूध नहीं पीते। उस तरफ का दूध अब्दुल्ला बिन हारिस का वो हिस्सा था और वही पीते थे। हज़रत दाई हलीमा फरमाती हैं कि मेरा जो पिस्तान था वो दूध से खुश्क हो चुका था, लेकिन जब से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूध पीने लगे अल्लाह तबारक व तआला ने बरकत अता फरमा दी थी। फरमाती हैं कि मैंने ऊँटनी लेकर और एक खच्चर लेकर मक्का में आई थी, और जो मेरी ऊँटनी थी उसका भी दूध खुश्क हो चुका था, और जो मेरा खच्चर था वो भी चलने के लायक नहीं था और ऊँटनी भी चलने के लायक नहीं थी। लेकिन जैसे ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर मैं उनके पास पहुंची तो अचानक मैंने देखा कि ऊँट की जो यानी दूध थे वो थनों में उनके दूध आ गए। हारिस ने, यानी जो आपके यानी दाई हलीमा के शौहर हैं, उन्होंने उसके दूध दुहे और आपने भी पिया, दाई हलीमा ने भी पिया। और फरमाते हैं कि मेरे शौहर ने मुझे कहा कि ये कैसा बच्चा लेके आई हो, बड़ा रहमत वाला, बड़ा बरकत वाला बच्चा है, जब से ये आया है हमारे यहाँ जैसे बरकत ही बरकत हो गई है। फरमाती हैं दाई हलीमा, जब हम लेके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऊँटनी पर या खच्चर पर लेके चलने लगे तो वही ऊँटनी या खच्चर जो आते हुए सबसे पीछे, सवारी के सबसे पीछे हो गई थी, इतने लागर थी, इतनी बीमार थी, कमज़ोर सी थी, लेकिन जब से मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लिया और उस पर सवार हुई तो अब तो मेरी सवारी का कोई जवाब ही ना रहा, उसके मद्दे मुकाबिल कोई सवारी ना रही। मेरी सवारी जो ऊँटनी थी या जो खच्चर थी वो इस तरीके से तेज़ रफ्तार में चलती थी कि जितने भी सवार वाले, जो सवारियाँ वाले पहले मुझसे निकल पड़े थे, उनको मैं पीछे छोड़ती हुई आगे निकल पड़ी। वो आकर मुझे पूछने लगी कि हलीमा, ऐसा क्या आपने अपने सवारियों को खिला दिया पिला दिया जो तुम्हारी सवारी इतनी तेज़ चल रही है? हज़रत दाई हलीमा फरमाती हैं कि मुझे नहीं पता, मैं भी इस बात का हैरत ज़दा हूँ कि ऐसा क्या मेरे साथ हो गया है कि मेरे साथ अच्छा ही अच्छा हो रहा है, भला ही भला हो रहा है। दाई हलीमा फरमाती हैं कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने घर लाई, और मैं आपको बताऊं ये दाई हलीमा जो हैं ये बनु साद कबीले के थी, और ये जब अपने घर आई, फरमाती हैं कि मैं अपने घर आई तो मेरे घर में बरकत ही बरकत हो गया, किसी चीज़ की कमी ना रहती, किसी चीज़ की कमी ना रहती। जब से मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने घर में लाई उस वक्त से जो बकरियां दूध देने वाली थीं उनके थनों में दूध ही दूध भर गए। मेरे बर्तन हमेशा दूध से भरे रहते, मेरे घर में बरकत ही बरकत रहती। हज़रत दाई हलीमा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का चेहरा इतना खूबसूरत था कि जितने बच्चे थे, जितने मर्द थे, जितनी औरतें थी, जितने भी इंसान थे,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو سب سے حسین و جمیل، سب سے خوبصورت تھے۔ میں نے بیچ بیچ میں رک کے حوالے نہیں بتائے، میں آپ کو اب بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو میں نے آپ کو بتایا مدارج النبوہ، امام شاہ عبد الحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی کتاب کا بھی میں نے حوالہ آپ کو دیا، اور سیرت حلبیہ کا بھی حوالہ دیا، طبقات ابن سعد کا بھی حوالہ دیا، تاریخ ابن اسحاق کا بھی حوالہ دیا، خصائص الکبریٰ علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے کتاب کا بھی میں نے ماخذ جو ہے آپ کے سامنے پیش کی۔ بات یہ ہے کہ جب میں آپ کے سامنے خطاب کر رہا ہوتا ہوں تو کسی ایک کتاب کا میں آپ کے سامنے بیان نہیں کر رہا ہوتا ہوں، بلکہ کئی کتابوں کا مطالعہ کرنے کے بعد پھر آپ کے سامنے اسی کو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوتا ہوں۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ مدارج النبوہ علامہ شاہ عبد الحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی یہ کتاب سمجھ رہے ہیں مدارج النبوہ، میں اس کا بھی آپ کے سامنے ریفرنس دیتا رہتا ہوں۔ اور یہ خصائص الکبریٰ ہے، یہ علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کتاب ہے، جلد 1 سے میں نے آپ کو بتایا۔ اور امام ابو نعیم اصفہانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کتاب یہ دلائل النبوہ، سمجھ رہے ہیں، امام ابو نعیم اصفہانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی کتاب دلائل النبوہ، اور سیرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی میں نے حوالہ دیا۔ اور بھی بہت سی کتابیں ہیں جو سیرت حلبیہ وغیرہ ہیں، وہ میرے پاس کتابیں اس وقت میرے پاس ہارڈ کاپی نہیں ہیں، میرے ٹیبلٹ میں سب کتابیں موجود ہیں، پوری لائبریری ہے، تو اس میں میں مطالعہ کرتا ہوں۔ تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کسی ایک کتاب کا میں حوالہ نہیں دے رہا ہوتا ہوں۔ حضرت دائی حلیمہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت کا یہ عالم تھا کہ مجھے عزت ملنے لگی، میرے سماج میں میرے لوگوں نے میری عزت کرنے لگے، تعظیم کرنے لگے، میرے گھر کی تعظیم ہونے لگی، میرے گھر کی عزت ہونے لگی، لوگوں کی نظریں جو ہیں میرے گھر پہ رہنے لگی، میرے بچے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر رہنے لگی۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اتنے حسین و جمیل تھے کہ دور دراز سے لوگ جو سنتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف کہ اتنا خوبصورت بچہ ہے، جو اسے دیکھ لیتا ہے وہ دیکھتا رہتا ہے۔ دور دراز سے فرماتی ہیں، دور دراز سے لوگ جو عورتیں تھیں وہ بھی آتی تھیں دیکھنے کے لیے کہ حلیمہ تم کون سی ایسا بچہ لائی ہو جس کا ذکر ہم نے بھی اپنے گھروں میں سنا اور ہم رہ نہ پائے، ہم نے آپ کے گھر کا رخ کیا اور آپ کے گھر اس بچے کو دیکھنے آئے ہیں، آپ ذرا اپنے اس بچے کو دکھائیے، آپ نے کیسا وہ بابرکت بچہ لائے ہیں۔ دائی حلیمہ فرماتی ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے پاس لاتی، دکھاتی ان کو، وہ بڑی خوش ہوتی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو محبت کرتی، چومتی، محبت کرتی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ یہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنا خوبصورت بنایا تھا کہ جن کی بھی نظریں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پڑتی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کیے بغیر، ان کو بوسہ دیے بغیر رہ نہ پاتا تھا۔ مدارج النبوہ میں جلد 2 صفحہ نمبر جو ہے وہ 55 اور 56 پر شاہ عبد الحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت دائی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ دودھ پینے کی عمر میں آپ کو دیکھ بھال میں مجھے بہت آرام تھا، آپ دوسرے بچوں کی طرح نہ چیختے چلاتے تھے اور نہ روتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 2 ماہ کی عمر میں گھٹنوں کے بل چلنے لگے اور 3 ماہ کی عمر میں اٹھ کر کھڑے ہونے لگے اور 4 ماہ کی عمر تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیوار پر ہاتھ رکھ کر، یعنی آپ گھر میں چلنے لگے تھے، دیواروں پر ہاتھ رکھ کے آپ چلنے لگے تھے، اور 5 ماہ کی عمر تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوری طرح قوت یافتہ ہو گئے تھے اور چلنے لگے تھے، اور 8 ماہ کی عمر تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم یوں کلام کرنے لگے تھے کہ پوری بات اچھی طریقے سے سمجھ میں آ جاتی تھی، اور 9 ماہ کی عمر میں فصیح بات یعنی فصیح کلام کرنے لگے تھے، ایک بہترین عربی میں ایک بہترین کلام کرنے لگے تھے، ایک عالمانہ گفتگو کرنے لگے تھے۔ 9 مہینے کی عمر تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کلام کرنا، یہ زبان اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ کلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھا دیے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 9 ماہ کی عمر تک فصیح کلام کرنے لگے تھے۔ اور آگے فرماتے ہیں، اور جب جھولے میں لیٹتے تو ہم نے دیکھا کہ آپ یوں لگتا تھا جیسے چاند سے کلام کرتے تھے، اور اپنے انگلی کے اشارے سے چاند کو جس طرف چاہتے تھے اس طرف کر دیتے تھے۔ اللہ اکبر۔ فرماتی ہیں میرا جو قبیلہ تھا بنو سعد وہ قحط سالی کا شکار تھا، فرماتی ہیں کہ میں نے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گھر پہ لائی، اپنے قبیلے میں لائی، تو قحط سالی جو تھی وہ دور ہو گئی، اور جو درخت تھے وہ زیادہ پھل دینے لگے، اور جو جانور تھے، جو دودھ دینے والے مویشی تھے، وہ زیادہ دودھ دینے لگی۔ فرماتی ہیں کہ جو جانور تھے
पतले दुबले वो मोटे हो गए। बारिश भी खूब होने लगी, मौसम भी बड़ा निराला निकलने लगा। सूरज भी बड़ी मस्ती में रहता था, चाँद भी बहुत अपने उरूज पर रहता था और बड़ी नूर के साथ रहता था। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन के मौजज़ात थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये औसाफ दाई हलीमा फरमाती हैं। हज़रत दाई हलीमा फरमाती हैं कि मोहल्ले के बच्चे जब हमारे बेटे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खेलने के लिए बुलाते कि आओ हम साथ साथ खेलते हैं, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि मुझे खेलने के लिए पैदा नहीं फरमाया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि मुझे खेलने के लिए पैदा नहीं फरमाया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लड़कों के साथ, बच्चों के साथ खेला नहीं करते थे। हज़रत दाई हलीमा फरमाती हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये 12 मरतबा देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तन्हाई ज़्यादा पसंद करते थे। तन्हाई में बैठकर ना जाने आप किससे गुफ्तगू करते और ना जाने किस सोचो फ़िक्र में डूबे रहते थे। मेरा दिल ये कहता है हो सकता है आप फरिश्तों से कलाम करते हो या अपने रब से कलाम करते हो, और मेरा दिल कहता है जो आप अपने सोचो फ़िक्र में डूबे रहते थे वो अपने उम्मत की फ़िक्र करते थे। हज़रत दाई हलीमा फरमाती हैं कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के रहमत और बरकत से फ़ायदा उठाते रहे, और फिर वो वक्त भी आ पहुँचा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 साल के हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत दाई हलीमा के दूध जो आप पीते थे, जब 2 साल मुकम्मल हो गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद दूध पीना छोड़ दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दाई हलीमा फरमाती है कि मेरा दिल नहीं चाहता था कि मैं इनको इनके वतन छोड़कर, इनके घर छोड़ कर आऊँ, लेकिन दिल पर पत्थर रख कर क्या करूँ, जिसका बच्चा है उसे देना पड़ता है। फरमाया कि मैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर और अपनी बेटी को लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर मक्का पहुँची। हज़रत आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा के घर पहुँची। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनको दिया कि आपकी अमानत, आपका बेटा, आपका लख्ते जिगर, आप लीजिए। 2 साल मुकम्मल हो गए हैं, अच्छा कलाम करने लगा है, तंदुरुस्त हो गया है, अच्छी बातें करता है, खूबसूरत है। हज़रत दाई हलीमा फरमाती हैं कि मेरे आंसू रुक नहीं रहे थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैं जुदा हो जाऊँगी, तड़प रही थी। फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे देखकर उनकी आँखों में आंसू थे। फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने उनके घर दिया। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब थे जो आपके दादा थे, उन्होंने मुझे मालो ज़र दिए जो मैंने उनकी खिदमत की थी, उन्होंने दिया, और फरमाती हैं कि मैं अपने घर आ गई। हज़रत दाई हलीमा फरमाती हैं कि मुझे कुछ दिनों के बाद ख़बर मिली कि मक्का में एक बीमारी, एक वबा फैली हुई है। फरमाती हैं कि मुझे फ़िक्र लाहक हुई कि मेरे बेटे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी मक्का में रहते हैं, उसी शहर में रहते हैं। फरमाती हैं कि मैं अपनी सवारी लेकर तेज़ रफ्तार में मक्का पहुँची और फिर हज़रत आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा के घर पहुँची और आपसे कहा कि बीबी आमिना, ये एक बीमारी फैली हुई मक्का में मुझे ख़बर मिली है, क्या आप मुझे अपने बेटे को दे दें ताकि ये जो वबा फैली हुई है, जो बीमारी फैली हुई है, ये बच्चा जो है इससे महफूज रहे। हज़रत आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा हाँ, मैं ज़रूर आपको देना पसंद करूँगी। हज़रत दाई हलीमा फरमाती है कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे देखा। हसरत भरी निगाहें फिर से आंसू में तर हो गई। फरमाती है कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर फिर से खुशी खुशी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने घर लाई। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। क्या शान, क्या हज़रत हलीमा को सुकून मिला होगा, क्या खुशी मिली होगी। फिर से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके आंगन में खेलने लगे। अच्छा लगता है ना, ये सुनकर, ये सब जानकर कितना अच्छा लगता है। क्या वो आलम होंगे, क्या लम्हात होंगे, क्या मंज़र होगा, क्या वक्त हो गया, क्या घड़ी होगी जब ऐसे मनाजिर हज़रत दाई हलीमा की आँखों ने देखे होंगे, ऐसे मनाजिर ज़माने ने देखे होंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा से जुदा होकर, अपनी माँ से जुदा होकर फिर दाई हलीमा के घर पहुँच गए और आप नन्ही नन्ही कदमों से चलते थे। हज़रत दाई हलीमा फरमाती थी कि मेरी नज़रें हर वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर होती थी। इतना खूबसूरत बच्चा, नज़रें हटाने का दिल नहीं करता था। बड़े मीठे अंदाज में, भोले अंदाज में आप कलाम करते थे हज़रत दाई हलीमा से। दाई हलीमा फरमाती हैं कि मेरा बेटा कभी भी मुझे परेशान नहीं किया, इसकी वजह से मुझे कभी भी कोई परेशानी नहीं हुई, बल्कि हर वक्त मुझे इससे फ़ायदा ही फ़ायदा होता रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत दाई हलीमा के घर बहुत खुशी के साथ रहने लगे, बड़े अच्छे माहौल में रहने लगे। फरमाती हैं दाई हलीमा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते थे कि मैं भी अपने भाइयों के साथ बकरियां चराने जाऊं, लेकिन हज़रत दाई हलीमा फरमाती हैं कि इतना खूबसूरत बच्चा, इतना हसीन व जमील बच्चा मैं नहीं चाहती थी कि मुझसे दूर हो, कुछ वक्त के लिए भी मुझसे दूर हो।
حضرت دائی حلیمہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بار بار مجھ سے اصرار کرتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بھائیوں کے ساتھ جانے کے کہ میں اپنے بھائی بہن کے ساتھ جا کر بکریاں ان کے ساتھ چراؤں، کچھ گھر کی خدمات میں کچھ ہاتھ بٹاؤں۔ حضرت دائی حلیمہ فرماتی ہیں کہ زیادہ اصرار کیا تو میں نے کہا ٹھیک ہے، زیادہ دور نہیں جانا بیٹے۔ حضرت دائی حلیمہ فرماتی ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بھائی بہن کے ساتھ بکریاں چرانے چلے جاتے تھے تو میری نگاہیں راہ پر لگی رہتی تھی، کب میرا بیٹا محمد بکریاں چرا کر اس راہ سے چلا آتا ہوگا، میرا بیٹا کس طریقے سے ہوتا۔ فرماتی ہیں کبھی کبھی جہاں بکریاں چراتی ہوتی، اگر گھر پہ رہتے رہتے کچھ وقت گزر جاتا تو دیکھنے کا من کرتا، سوچیں کتنا وقت بکریاں چراتے ہوں گے۔ فرماتی ہیں میرا دل نہیں کرتا میں بھی وہاں پر پہنچ جاتی جہاں بکریاں چرا رہے ہوتے، اپنے بیٹے کو دیکھتی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتی۔ فرماتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بھائی بہن کے ساتھ بکریاں چراتے تھے، جاتے تھے، اور یہ بھی آپ خیال میں رکھیں کہ حضرت دائی حلیمہ ان کو بھیجتی نہیں تھی بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنے مرضی سے جاتے تھے۔ فرماتی ہیں کہ 4 سال اسی طریقے سے گزرے۔ 4 سال کے بعد ایک دن میرے بیٹے نے مجھے آ کر بتایا کہ امی آج ایک عجیب معاملہ ہم نے دیکھا کہ جنگل میں میرے بھائی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ بکریاں چرا رہے تھے کہ اچانک 2 انسان نمودار ہوئے، پتہ نہیں کہاں سے آئے، ان کی شکلیں جو تھی وہ ہم نے پہلی بار دیکھی ہوئی تھی۔ انہوں نے آیا ہمارے بھائی کو پکڑا اور ایک پتھر کے قریب لے گئے، انہوں نے سینہ کو چاک کیا، ہمارے بھائی کے سینے کو چاک کیا اور دل نکالا ان کا، اور ان کے دل نکال کر ان میں سے کچھ نہ کچھ نکالا انہوں نے، پھر اس کو دھویا، پھر دل کو اسی طریقے سے یعنی سینے میں رکھ دیا اور سینے کو سل دیا، پھر اسی طریقے سے بنا دیا اور وہ چلے گئے۔ حضرت دائی حلیمہ فرماتی ہیں یہ سن کر مجھے فکر لاحق ہونے لگی کہ میرے بیٹے کو کچھ ہو نہ جائے، میں کیا جواب دوں گی آمنہ کو، کیا جواب دوں گی عبد المطلب کو۔ فرماتی ہیں کہ جب 4 سال کی عمر ہو گئی تو میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کے سپرد کر دیا، کیونکہ مجھے ڈر تھا کہ کہیں ایسا پھر سے نہ ہو۔ میں ڈر گئی تھی اس معاملے کو لے کر کہ میرے بیٹے کے ساتھ کیا ہو رہا ہے یا ایسا کیوں ہو رہا ہے۔ فرماتی ہے کہ میں یہ ڈر گئی تھی اس بات سے۔ جب 4 سال کی عمر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہو گئی تو میں نے حضرت عبد المطلب کے پاس لے جا کر ان کو چھوڑ دیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچا دیا۔ فرماتی ہیں کہ جب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جدا ہونے لگی تو میں نے بھی خوب رویا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی خوب رویا۔ وہ کیا لمحات رہے ہوں گے جب جدائی ہوئی ہوگی۔ حضرت دائی حلیمہ فرماتی ہیں کہ میں اپنے گھر لوٹی جیسے میرے گھر سے پورا نور ہی ختم ہو چکا ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس گھر سے جب چلے گئے جیسے فرماتے ہیں جیسے نور ہی ختم ہو گیا میرے گھر سے، لیکن فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا نہیں تھا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پالا، بلکہ ایسا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے پالا تھا۔ اللہ اکبر۔ آپ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کیا کچھ نہیں دیا، عزت دی، وقار دیا، مال دیے، زر دیے، ہر کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے برکت سے، ان کی رحمت سے مجھے ملے۔ حضرت دائی حلیمہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے بہت کچھ حاصل کیا، بہت کچھ ملا مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امی کے ساتھ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ رہنے لگے۔ حضرت عبد المطلب جو تھے آپ کے دادا جان، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ محبت کرتے تھے۔ جی، حضرت عبد المطلب کے اور بھی بیٹے تھے اور ان کے بھی بچے تھے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عبد المطلب سب سے زیادہ محبت کرتے تھے، بہت دلار کرتے تھے۔ آپ کو ہمیشہ یعنی خانہ کعبہ میں آپ کو لے جا کر ساتھ ساتھ یعنی طواف کرتے تھے، آپ کو جہاں کہیں بھی جاتے تھے آپ کو ساتھ لے کر جاتے تھے۔ آپ کو منظر میں بتاؤں، کئی سیرت کی کتابوں میں نے پڑھا کہ حضرت عبد المطلب جب حرم میں جب فیصلہ کرنے کے لیے، کیونکہ آپ مکہ کے سردار تھے، کوئی بھی مسئلہ آتا تھا، کوئی بھی یعنی حکم جاری کرنا ہوتا تھا، آپ کی مسند بچھتی تھی حرم میں، اور مسند پر آپ کے کوئی نہیں بیٹھتا تھا، کسی کی ہمت نہیں تھی کہ اس مسند پہ بیٹھے جس مسند پہ عبد المطلب بیٹھے ہوئے ہوں۔ لیکن فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بے دھڑک جاتے تھے، اس مسند پر بیٹھ جاتے تھے۔ حضرت عبد المطلب خوشی خوشی اپنے پاس بیٹھا لیتے تھے اور ان سے محبت کرتے، چومتے تھے۔ آپ فیصلہ جب حضرت عبد المطلب لوگوں کا فیصلہ کرتے تھے، اس مسند پہ کوئی کسی کے بیٹھنے کی ہمت نہیں ہوتی تھی جس پر حضرت عبد المطلب بیٹھ کر یعنی لوگوں کا فیصلہ کرتے تھے، اس مسند پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبد المطلب ان کو بیٹھایا کرتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک شان بھی تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اخلاق بھی تھا۔ آپ ہر بچے کی طرح نہیں تھے، آپ نہ بچوں کی طرح
चिल्लाते थे, ना आप बच्चों की तरह कलाम करते थे, ना आप बच्चों के साथ खेला करते थे। आप तो यानी आलिमाना गुफ्तगू करते थे। आप बड़ों के साथ बैठा करते थे, बुज़ुर्गों के साथ बैठा करते थे, कम गुफ्तगू करते थे, बात सुनते ज़्यादा थे। और जितनी भी यानी कम गुफ्तगू करते थे, जो भी कलाम करते थे बड़ी बात कर जाते थे, उतने ही कलाम में बड़ी बात कर जाते थे। एक हमारे नबी का ये मौजज़ा भी है कि हमारे नबी हमेशा अपनी पूरी ज़िंदगी कम कलाम करते थे, लेकिन वही कम कलाम वो बहुत बड़ी बात का माखज़ हुआ करता था। अल्लाह अकबर। लिखा है किताबों में कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 6 साल की उम्र हो गई तो एक दिन हज़रत आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा ने चाहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीना ले जाया जाए। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद के ननिहाल था वहाँ पर मदीने में, वहाँ पर ले जाया जाए। वहाँ हज़रत अब्दुल्ला के ननिहाल इनको यानी घुमा दिया जाए, उनकी यानी उनसे मिला दिया जाए, मुलाकात करा दी जाए। तो हज़रत आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर मदीना तशरीफ़ ले गई और साथ में आपके उम्मे ऐमन भी थी। ये हज़रत अब्दुल्ला की कनीज़ थी, खादिमा थी, यानी आपके शौहर के खादिमा थी। आपके शौहर के खादिमा थी। जब हज़रत अब्दुल्ला का इंतकाल हो गया तो आपके साथ रहने लगी थी। ये साथ साथ ही हज़रत आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा के रहती थी, यानी उम्मे ऐमन। ये 3 लोग थे, हज़रत आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत उम्मे ऐमन और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। 6 साल की उम्र रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। हज़रत आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा मदीना ले गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद के ननिहाल आपको वहाँ पर उनसे मुलाकात कराई, उनसे मिलाया। और जब वहाँ से लौटने लगे तो मकाम अबवा में जब पहुँचे तो हज़रत आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा ने हज़रत उम्मे ऐमन से कहा कि पता करो कि अब्दुल्ला की मज़ार जो है, कब्र कहाँ है। उन्होंने पता लगाया, लोगों ने बताया, जगह बताई। तो हज़रत आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर उनके वालिद हज़रत अब्दुल्ला के कब्र पर पहुँची। जब कब्र पर पहुँची, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद के कब्र पर पहुँची तो हज़रत आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा ने एक जुमला कहा कि बेटा ये तुम्हारे वालिद की कब्र है। हज़रत आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा वहाँ पर बहुत रोईं। वो मनाजिर याद आ गए उनको, जब हज़रत अब्दुल्ला और हज़रत आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा मियाँ भी थे, शौहर हज़रत अब्दुल्ला थे उनके। पूरे मनाजिर उनके सामने आ गए, घूमने लगे। शौहर की मोहब्बत इस तरीके से उनके दिल पर गालिब थी कि दिल इस चीज़ को बर्दाश्त ना कर सका। हज़रत आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा गश खाकर गिर गई। आपको होश में लाया गया, आप बहुत रोईं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी रोए साथ में। हज़रत आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा इतना रोईं कि आपका वहीं पर इंतकाल हो गया। यानी जिसे हमारे यहाँ कहा जाता है हार्ट फेल हो जाना, आपका हार्ट फेल हो गया। समझ रहे हैं, हार्ट अटैक जिसे कहते हैं। यानी अपने शौहर की मोहब्बत में, उनकी याद में हज़रत आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा भी वहीं पर मकाम अबवा में दम तोड़ गई, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़ गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 6 साल के थे। हज़रत उम्मे ऐमन ने कब्र खोदी और आपको वहीं पर उनके बगल हज़रत अब्दुल्ला रदी अल्लाह ताला अन्हु के बगल में हज़रत आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हु को भी दफनाया गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों कब्र के पास बहुत देर रोते रहे। छोटे छोटे हाथों से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी माँ की कब्रों में मिट्टियाँ डालते रहे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब 6 साल की उम्र होते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद भी नहीं रहे और माँ भी नहीं रही। दोनों का इंतकाल हो गया। मकाम अबवा में आज भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन की कब्र मुबारक मौजूद है, लोग ज़ियारत करते हैं। हज़रत उम्मे ऐमन ने कब्र खोदी और उनको दफनाया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी साथ थे। फिर उनको दफन करने के बाद हज़रत उम्मे ऐमन ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर मक्का में ले आईं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा जान को ये जब खबर मिली कि मेरी जो बहू थी हज़रत आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा, उनका इंतकाल हो गया, उनका विसाल हो गया, उनको भी बहुत गम हुआ, बहुत तकलीफ़ हुई, उन्होंने भी रोया। देखिए, बहुत से लोगों को ये हो सकता है, ये सोच सकते हैं कि इतना बड़ा हादसा हुआ तो अब्दुल मुत्तलिब को क्यों इत्तला ना फरमाई। आपको पता होना चाहिए कि मक्का से मदीना जो है वो तकरीबन 400 या 450 किलोमीटर के फासले पर है। उस वक्त कोई ऐसा फ़ोन का कोई कनेक्शन नहीं था। एक शख्स जाता था मक्का से मदीना या मदीने से मक्का, उसको बहुत वक्त लगते थे। तब तक यहाँ पर जो जिसका इंतकाल हुआ होता था उसको इंतकाल यानी उसको दफनाए हुए 2 से 3 दिन हो चुके होते थे, तब जाकर वहाँ पर ख़बर मिलती थी कि उनका इंतकाल हो गया है।
बहरहाल हज़रत अब्दुल मुत्तलिब जो हैं उन्होंने बहुत रोया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने किफ़ालत में ले लिया, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने साथ रख लिया। अपने साथ जहाँ भी जाते हज़रत अब्दुल मुत्तलिब अपने साथ रखते हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, कभी तनहा नहीं छोड़ते। बहरहाल अब इसके आगे जो है वाक़या मैं इंशाअल्लाह तीसरे रमज़ान को पेश करूँगा। वक्त बहुत ज़्यादा हो चुका है, हालांकि मैंने बहुत मुख्तसर कर के आपको बताया, इसमें भी बहुत शाखें थी, मैंने उन शाखों को छोड़ दिया, बहुत मुख्तसर कर के आपको बताया, तब जाकर इतने वक्त में मैंने इतनी आपको बात बता पाई। बहरहाल आज के लिए इतना ही। मैंने आपको बताया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पैदा हुए तो क्या क्या मौजज़ात हुए और क्या सन थे, क्या दिन था, क्या वक्त था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाई हलीमा के पास कैसे गए, कितने दिन रहे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने माँ के पास कैसे आए, कहाँ कितने दिन रहे, आपकी माँ का कैसे इंतकाल हुआ, इतनी बातें आज मैंने आपको बताई। बहरहाल मुझसे बोलने में, समझने में या बताने में किसी किस्म की गलती हुई हो तो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में मैं सच्चे दिल से तौबा करता हूँ। इसके आगे इंशाअल्लाह तबारक व तआला मैं तीसरे रमज़ान यानी तीसरी पार्ट में मैं इसके आगे पेश करूँगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा जान का कैसे इंतकाल होता है, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसकी किफ़ालत में जाते हैं और क्या क्या होता है। मुझसे बोलने में किसी किस्म की गलती हुई हो तो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में मैं सच्चे दिल से तौबा करता हूँ। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू।